थाने बदल गए, पुलिस की वर्दी बदल गई, मगर पुलिस का रवैया किसी सूरत नहीं बदल सका। गोदाम गार्ड का चोर को पकड़ना जुर्म बन गया। चोर और पुलिस वाले एक दूसरे के साथ मिले होते हैं। हमारे मुहाफिज हैं या खुदा न खास्ता कसाई हैं। आप किसी भी थाने में जाकर देख लीजिए, थाने का फ्रंट आपको इतना जाज़बे नजर, ऐसा खूबसूरत नजर आएगा, और वही पुराना दस्तूर और वही चितर पोला। 6 से जायद पुलिस एहलकार को तशद्दुद करते देखा जा सकता है। ये क्या हो रहा है? अगर उसने कोई जुर्म भी कर लिया होगा, फर्ज मोहल्ला, ये इकरार करवाने का क्या तरीका है? माँ बहन की गंदी गाली गलोच की वीडियोस इस मोबाइल फोन के अंदर हैं। आज तक वही घिसा पटा निजाम अपने असरात मरतब करता चला जा रहा है। भाई ये इंसानी रवैया नहीं है, ये जुल्म है। प्रोग्राम क्राइम रिपोर्टर के साथ मैं यासर शमून खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, फिरोजवाला का इलाका है, लाहौर पार करते ही आ जाता है और फैक्ट्री एरिया थाना है। थाने बदल गए, पुलिस की वर्दी बदल गई, मगर पुलिस का रवैया किसी सूरत नहीं बदल सका। थाना फैक्ट्री एरिया के इलाका में गोदाम गार्ड का चोर को पकड़ना जुर्म बन गया। कैसी अजीब सी बात है नाज़रीन। और ये एक्सप्रेस न्यूज़ में भी खबर चल चुकी है, न्यूज़ के ऊपर भी चल चुकी है, और तमाम तर लाइव स्ट्रीम मीडिया इसको रिपोर्ट कर चुका है आज। और उसके बाद भी अफसरान ने वो अभी तक एक्शन नहीं लिया जो इसके ऊपर लेनी चाहिए। सीसीटीवी फुटेज आ चुकी है। अगर हमारे प्रोड्यूसर ने मुनासिब समझा तो सीसीटीवी फुटेज को भी मंजर आम के ऊपर जरूर लाएंगे। आप देख सकेंगे कि गार्ड को किस बुरे तरीके से पुलिस मार रही है। अब ये किस्सा कहानी, ये कित्या है क्या, ये भी मैं आपको बयान कर देता हूँ। गार्ड को एक चोर नजर आता है अपने गोदाम के अंदर, और वो उस चोर को पकड़ लेता है। चोर और पुलिस वाले एक दूसरे के साथ मिले होते हैं, और करते क्या हैं कि पुलिस वाले चोर को तो पकड़ ही लेते हैं, लेकिन जो गोदाम के गार्ड की दुर्गत बनाते हैं वो भी मुलाहिजा फरमाएं। थाना फैक्ट्री एरिया का बोर्ड भी आपको नज़र आ रहा होगा। आपको यहाँ पर बाकायदा तौर के ऊपर निशानात दिखाए नहीं जा सकते सोशल मीडिया पे, जो अवेजा गार्ड के जिस्म के ऊपर हैं। उनको देखने के बाद एक दफ़ा दिल तिरमला उठता है खौफ से कि ये हमारे मुहाफिज हैं या खुदा न खास्ता कसाई हैं। पता ही नहीं चलता कि किस तरह वो फिरौन बन जाते हैं और किस तरह मारते हैं। फिरोजवाला फैक्ट्री एरिया के इलाका में गोदाम गार्ड का चोर को पकड़ना जुर्म बन गया। ये मैं बार बार लाइन पता क्यों बोल रहा हूं? मैं इसलिए बोल रहा हूं कि आज के दौर में कोई नेकी करना, कोई अच्छा काम करना, वतन अजीज पाकिस्तान में कम से कम पुलिस की नजरों में तो चोर बन जाना ही हो जाता है। गार्ड ने चोर को पकड़कर पुलिस के हवाले किया, जिस पर पुलिस ने चोर को पकड़ने के बाद गार्ड पर बेईमाना तशद्दुद शुरू कर दिया। अब वो बेईमाना तशद्दुद की वीडियो जो गोदाम के अंदर है वो भी आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं। और बाकायदा तौर के ऊपर जब गोदाम के बाद ले जाया जा रहा है तो अहले इलाका के सामने भी किस तरह उसको शर्मनाक अंदाज में फेंटी लगाई जा रही है, उसको कितना मारा जा रहा है डंडों के साथ। फिर जाहिर है थाने में ले जाकर जो वो छुतर परेड होती है, पुश्त के ऊपर लितर का पड़ना होता है, नाज़रीन ये बड़ी जालमाना चीज़ है, इससे गुर्दे फेल हो जाते हैं। मैंने उन लोगों को इंटरव्यू कर रखा है अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपनी क्राइम रिपोर्टिंग की लाइफ में, कि जिनकी छतरोल होती है, जिनकी पुश्त के ऊपर वो चमड़े का एक लेदर का बना हुआ पांजा पड़ता है, आप यकीन करें कि उसकी नस्लें बर्बाद हो जाती हैं। कई लोग अपनी मर्दाना कमज़ोरी खो देते हैं और अमूमन के गुर्दे अफेक्ट हो जाते हैं। लेकिन पुलिस ने आज तक इस तशद्दुद के निज़ाम को राइज कर रखा है थानों की पिछली साइड के ऊपर। आप किसी भी थाने में जाकर देख लीजिए, थाने का फ्रंट आपको इतना जाज़बे नज़र, ऐसा खूबसूरत नज़र आएगा। जैसे ही आप थोड़ा सा आगे जाएंगे तो एक लकड़ी का दरवाज़ा होगा, उसे जब क्रॉस करेंगे तो वही पुरानी बैरकें और वही पुराना दस्तूर और वही छितर पोला और वही इंसान की तजलील की दास्तानें रकम करती हुई वो दीवारें चीख चीख कर बोलती हैं कि हमने पता नहीं कितने मासूम लोगों को यहां पर जमीन के ऊपर रेंग कर उन पुलिस अफसरों के जो हमारे मुहाफिज हैं बूट चाट के माफिया मांगते हुए, अपने नकरदा जराइम की माफिया मांगते हुए हमने देखा। खुदा की कसम ये रवैया नाकाबिले कबूल है। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर इतनी बड़ी लेगेसी अपनी छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि उनका जो इंटेलिजेंस नेटवर्क है या तो उन तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचाता। बलाल सदीक का म्याना ने लाहौर की हद तक तो बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर रखा है, लेकिन फिर भी थानों के अंदर जो बेईमाना तशद्दुद किया जाता है
یہ ویڈیو منظر عام کے اوپر لانے کا مطلب ہی یہ تھا کہ آپ کو بتایا جا سکے کہ شواہد نہیں اکٹھے کیے جاتے، تصدیق نہیں کی جاتی، لیکن چھتر پولا اپنے مزاج اور اپنے موڈ کے اوپر پولیس کرتی ہے، اور اتنا دل دکھتا ہے اس سے کہ جس کا حساب کوئی نہیں۔ فوٹیج میں 6 سے زائد پولیس اہلکار کو تشدد کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ 6 پولیس افسر ہیں اور وہ اکیلا آدمی ہے، سنگل تسلی۔ میکسیمم اس کی ہائٹ ہوگی کو تقریباً 5 فٹ 7 سے 8 انچ، اور اس کا جسم جسا درمیانہ سا ہے، اور کس بے معنی انداز کے ساتھ اسے مارا جا رہا ہے۔ اور جو تصویریں میرے پاس موجود ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائلیشن میں آ جاتی ہیں کہ پشت کے اوپر نیلے رنگ کے نشان چھتر کے، پوری کمر کے اوپر سوٹیوں کے نشان، آنکھیں سوجی ہوئی، منہ کا یہ والا حصہ باہر کی طرف آیا ہوا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اگر اس نے کوئی جرم بھی کر لیا ہوگا فرض محلہ، یہ اقرار کروانے کا کیا طریقہ ہے؟ یہ کون سی عدالت ہے جو اجازت دیتی ہے؟ یہ کون سا مذہب اجازت دیتا ہے؟ یہ کون سا اخلاقی اور معاشرتی رویہ اجازت دیتا ہے؟ میں اس چیز سے اتنا پریشان ہوں کہ یہ کب ختم ہوگا۔ میکسیمم پولیس کو اتنی اجازت ہوتی ہے کہ جب آپ نے ملزم کو پکڑنا ہے، اس کی مٹھی کو اس طریقے سے بند کرنا ہے، اس کی بازو کو پیچھے کی جانب مروڑنا ہے، اور اس کو پیچھے اس کے اوزار بند سے، اگر اس نے شلوار قمیض عوامی سوٹ پہن رکھا ہے، یا پھر اس کی پینٹ کی بیلٹ سے پکڑنا ہے اور اس کو اپنی حراست میں لے کے باقاعدہ طور کے اوپر روزنامچے میں درج کروانا ہے۔ گارڈ کا صرف اتنا جرم تھا، ڈی پی او شیخ پورہ نے اس کے اوپر ایکشن بھی لیا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس ایکشن کے اوپر کمیٹی تو بیٹھ گئی ہے، لیکن یہاں تو لاتعداد کمیٹیاں بیٹھتی ہیں، لاتعداد ایسے واقعات ہوتے ہیں۔ کبھی زندگی میں کسی بھی غم کا، کسی تکلیف کا، کسی زیادتی کا کبھی کو مدعا ہوا ہے ناظرین؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے آج کے ویلاگ میں۔ ناظرین، فیروز والا پولیس نے غریب گارڈ پر پہلے گودام کے اندر بدترین تشدد کیا، جب دل نہ بھرا تو پھر روڈ پر لا کر تشدد کرتے رہے، اور جب اہل علاقہ نے روکا کہ آپ یہ تشدد نہ کریں تو پولیس نے ان کو بھی پچھاڑ کر رکھ دیا۔ ماں بہن کی گندی گالی گلوچ کی ویڈیوز اس موبائل فون کے اندر ہیں، اور وہ کوئی ڈاکٹرڈ ویڈیوز نہیں ہیں، اوریجنل ہیں، عام شہریوں نے کھڑے ہو کر اپنے موبائل سے بنائی ہیں۔ پولیس کیوں بھول جاتی ہے یہ بات وردی کے نشے میں کہ اب جس کے پاس اینڈرائڈ فون ہے، آئی فون ہے، یا پھر ڈیجیٹلائز فون ہے، وہ اپنی پرسنل گیجٹ کے ساتھ ہر قسم کی ریکارڈنگ کرنے کا نہ صرف اہل ہے بلکہ وہ ریکارڈ کر بھی لیتا ہے۔ غریب گارڈ پر تشدد دیکھ کر شہریوں نے روکا۔ وہ شہری بیچارے کتنا روک سکتے تھے، کیا کر سکتے تھے؟ کس طرح کوئی دستوں گریباں وردی ایک ایسی چیز ہے کہ وہ ایک عام شہری کے لیے، چاہے وہ تشدد کرنے والا شخص پہن کے کیوں نہیں کھڑا، اس کے لیے اتنی معتبر ہے کہ اسے پتہ ہے قانون کا کہ اگر میں نے اس کو یہاں سے پکڑا تو اس کے تن کے اوپر وردی ہے، اور اگر میں نے وردی کو ہاتھ لگا دیا تو کار سرکار کا مقدمہ تو کم از کم مجھ پر ہو جائے گا، یعنی کہ کار سرکار میں مداخلت کا پرچہ۔ ناظرین، یہ ایسا بوسیدہ نظام ہے اور ایسا فیوڈل لا ہے جو 1830 تقریباً کا بنا ہوا ہے، اور آج تک وہی گھسا پٹا نظام لوگوں کی پشت کے اوپر اپنے اثرات مرتب کرتا چلا جا رہا ہے۔ پولیس کا پیٹی بھائیوں کو بچانے کے لیے روڈ پر ہی مقدمہ درج کر لیا، یعنی کہ پولیس کا پیٹی بھائیوں کو بچانے کے لیے ایک مقدمہ بھی درج کر لیا گیا، جس کی ایف آئی آر کی کاپی میں منظر عام کے اوپر لاؤں گا، اور آپ اسے دیکھیں گے تو دل دہر جائے گا کہ ایک زیادتی، ایک ظلم، پھر اس کے بعد بھی ایک ظلم، اور یہ داستان کیسے سلسلہ وار چلتی چلی آ رہی ہے۔ کون روکے گا ویسے ایسے ظلم کے نظام کو؟ کون سمجھائے گا ان وردیوں کے اندر چھپے ہوئے خطرناک مجرمانہ کیفیت رکھنے والے یا مجرمانہ ذہنیت رکھنے والے انسانوں کو کہ بھائی یہ انسانی رویہ نہیں ہے، یہ ظلم ہے؟ کون روکے گا؟ جو روکے گا وہ خود اس چکی میں پس جائے گا، اور جو روکنے کا سوچے گا، آواز بلند کرے گا، اس کو پتہ بھی نہیں ہوگا تھانہ سندر یا کسی دور دراز کے علاقہ میں، باٹا پور میں، یا پھر بیدیاں روڈ کے اوپر اس کے اوپر کوئی مقدمہ ہو گیا ہوگا۔ لیکن کوئی روکے نہ روکے، میں ضرور روکوں گا،
کیونکہ جب صفحہ مثل کے اوپر جرم کو ثابت کرنے کے لیے ایک تفتیشی افسر لکھتا ہے، ایسے ہی کرائم رپورٹر اخبار میں اور اپنے کیمرے کے سامنے ہر بات اپنے لفظوں کے ذریعے بیان بھی کرتا ہے اور تحریر بھی کر دیتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔